अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुकर्रम अली इस मुक़द्दस शहर मदीना मुनव्वरा से। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ज़ियारत करवाने वाला हूं उस जगह की जहां पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 असहाब जो हैं खुलफाए राशिदीन, उन्होंने ईद की नमाज़ें उस जगह पे पढ़ाई। तो आप लोग जब भी मस्जिद नबवी में आएँ, मदीना में आएँ, तो इन मकामात की ज़ियारत ज़रूर कीजिएगा। तो जैसे ही आप मस्जिद नबवी के गेट नंबर 310 पे पहुंचते हैं तो आपको सामने ही वो मसाजिद नज़र आ जाती है। मैं इस वक्त मस्जिद नबवी में हूँ और वहाँ पे टोटल 4 मसाजिद हैं। तो गेट नंबर 310 से बाहर निकलते ही आपको 2 मस्जिदें जो है वो नज़र आ रही होती हैं। मैं आपको बता भी देता हूँ। यहाँ से अब हम बाहर निकलेंगे और उन मस्जिदों की ज़ियारत करेंगे। तो ये जो है मस्जिद नबवी का गेट नंबर 310 है। यहाँ से आप मस्जिद नबवी भी उसका नज़ारा भी करें और बाहर निकलते ही आपको जो पहली मस्जिद नज़र आएगी वो है मस्जिद अल गमामा। कभी मस्जिद गमामा की तरफ चलते हैं और आपको मैं इसकी हिस्ट्री भी बताता हूँ। गमामा अरबी में बादल को कहते हैं और ये वो मस्जिद है जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद की नमाज़ें और सलातुल इस्तिस्का, जब बारिश ना हो रही हो तो उसके लिए जो नमाज़ पढ़ी जाती है वो नमाज यहाँ पे पढ़ाई। इस जगह पर वो मुसल्ला हुआ करता था जहाँ पर ईद की नमाज और सलातुल इस्तिस्का वगैरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाई। तो सबसे पहले मस्जिद है मस्जिद अल गमामा। तो ये अभी इसकी हिस्ट्री लिखी हुई है, आप इसे पॉज करके इजीली पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं कि ईद की नमाज़ें और सलातुल इस्तिस्का। कहा यह जाता है कि जब मदीना मुनव्वरा में बारिश नहीं हो रही थी तो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इकट्ठे होकर आ गए, या रसूलल्लाह आप दुआ फरमाइए ताकि बारिश हो जाए। और इतनी बारिश हुई कि जो ये अंदरून शहर था यहाँ पे बहुत सा पानी जमा हो गया और बहुत बुरे हालात, छतें टपकने लगी, ये कहा जाता है। तो फिर लोग दोबारा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर खिदमत हुए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, आप दुआ फरमाएँ कि जो आबादी है वहाँ पे बारिश ना हो, शहर से बाहर जो है वो बारिश हो जाए। तो ये मौजज़ा यहाँ पर इस मकाम पर ज़ाहिर हुआ। यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलातुल इस्तिस्का जो है वो पढ़ाई और 12 दफ़ा ईद की नमाज के लिए जो मुसल्ला इस्तेमाल किया, जो जगह इस्तेमाल की, वो भी यही मस्जिद है जो कि मस्जिद अल गमामा के नाम से मंसूब है। तो अभी मैं इसकी अंदर से भी आपको ज़ियारत करवाता हूँ, देखते हैं मस्जिद अंदर से भी। कहा यह जाता है कि यहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नजाशी बादशाह, हबशा का एक नजाशी बादशाह था, उसकी गायबाना नमाज जनाजा भी अदा की थी। हमारी फहरिस्त की दूसरी मस्जिद है मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और ये वो मकाम है जहाँ पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सुन्नत को फॉलो करते हुए यहाँ पे ईद की नमाज़ें पढ़ाई। बहुत से लोगों में ये मिसकंसेप्शन है कि यहाँ पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का घर हुआ करता है, जबकि ऐसा नहीं है। उस वक्त में, उस दौर में जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का घर है वो बिल्कुल जहाँ पर इस वक्त मस्जिद नबवी में बाबुल सलाम है के साथ वाली जो गेट है उसका नाम भी बाब अबू बकर सिद्दीक़ है और वहीं पर उनका हुजरा मुबारक हुआ करता था। तो अभी रश है, मैं आपको इसकी ज़ियारत भी करवाता हूँ और इसकी तारीख भी लिखी हुई है, आप वो खुद भी पढ़ सकते हैं। और ये उस मकाम पर है जिस मकाम पर मुसल्ला हुआ करता था, ये ऊपर लिखा हुआ है।
ابھی اندر سے بھی میں آپ کو زیارت کرواتا ہوں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ مسجدیں 1400 سال پرانی ہیں، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کی کنسٹرکشن کی گئی حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور میں، اور اس کے بعد 12 دفعہ ان کی کنسٹرکشن سعودی گورنمنٹ کی طرف سے بھی کی جاتی رہی ہے۔ آج کی فہرست کی جو تیسری مسجد ہے وہ ہے مسجد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ ایک واحد مسجد ہے جو عمومی طور پر زیادہ تر جو ہے وہ بند ہوتی ہے۔ تو جیسے ہی آپ مسجد گمامہ والی سائڈ سے نکلیں گے تو آپ کو وہ مسجد جو ہے وہ نظر آ جائے گی۔ مسجد الغمامہ اور مسجد ابوبکر صدیق تو مسجد نبوی کا جو گیٹ ہے 310 اس کے بالکل باہر ہی ہیں۔ مسجد علی اور مسجد عمر یہ دونوں جو ہیں وہ لیفٹ اینڈ رائٹ دونوں سائڈ پہ ہیں۔ تو جیسے ہی آپ اس روڈ پہ آئیں گے شارع مسلم بن حالی، آپ کو وہ سامنے مسجد جو ہے نظر آ جائے گی، مسجد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اینڈ اگین اٹ از دا پلیس ویئر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ مطلب عید کی نماز ہی پڑھایا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ اس مسلح کی جگہ پر یہ مسجد کو بنایا گیا ہے، اور یہ مسجد اس وقت بھی بند ہے۔ آپ اس کی تاریخ خود بھی یہاں لکھی ہوئی ہے، خود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور موسٹلی اس مسجد کو بند ہی رکھا جاتا ہے۔ اچھا جی، اب ہماری فہرست کی چوتھی اور آخری مسجد جو ہے وہ ہے مسجد علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب اس مسجد میں والی جگہ پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں اصحاب کا مصلی ایک ہی جگہ پر تھا۔ مسجد کو بھی موسٹ آف دی ٹائم بند رکھا جاتا تھا، لیکن ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے اس کو زیارت کے لیے اوپن کیا گیا۔ 12 دفعہ ہم لوگوں نے اس کو وزٹ کیا، لیکن یہ بند ہوتی تھی۔ آئی ڈونٹ نو کہ ریزن کیا تھی، لیکن اس کو اکثر ہم نے بند ہی دیکھا۔ اور یہ زیارت کے لیے بھی کھلی ہوئی ہوتی ہے اور نمازوں کے لیے بھی اسے اوپن کیا جاتا ہے۔ یہاں پر میں بتایا کہ 2 اصحاب جو ہیں ان کا مصلی یہاں پر ہوتا تھا، اور آپ ابھی یہاں پہ تاریخ بھی خود ہی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ مسجد علی بن طالب، اور ابھی میں اس کے اندر سے بھی زیارت آپ کو کرواتا ہوں۔ دکھنے میں بہت بڑی ہے مسجد یہ باہر سے، لیکن اندر سے بالکل مختصر سی مسجد ہے، آپ نے دیکھا۔ تو آج کی جو ویڈیو تھی ہماری وہ ان 4 مساجد کے اوپر ہی تھی۔ میں اس کا کنکلوژن بتا دیتا ہوں کہ ان مقامات کے اوپر خلفائے راشدین اور مسجد الغمامہ والی مقام کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نمازیں اپنے دور میں ادا کی تھیں، اور یہ مساجد جو ہیں آج سے 1400 سال پرانی نہیں ہیں۔ ان کو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور میں تعمیر کروایا، اینڈ دین اس کے بعد سعودی گورنمنٹ نے 12 دفعہ ان مساجد کی تعمیر کی ہے۔ اور جو مسکنسیپشن ان مساجد کے بارے میں پھیلائی جاتی ہے زیادہ تر وہ یہ ہوتی ہے کہ ان مقامات پر ان اصحاب کے گھر ہوا کرتے تھے، جبکہ حقیقت سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ میں ان 4 مساجد کی جو ہے آپ کو لوکیشن اچھے سے سمجھا دیتا ہوں۔ جیسے ہی آپ باب السلام والی سائڈ سے باہر نکلیں گے، یہ اس روڈ کا نام ہے السلام روڈ، یہاں پہ آئیں گے تو یہاں پہ آتے ہی آپ کو مسجد علی بن طالب نظر آئے گی۔ اس کے بعد وہ مسجد ابوبکر صدیق ہے، یہاں پہ مسجد الغمامہ ہے، اور اس کے بالکل اس سائڈ پہ مسجد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی تھا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ والا جو ہے وہ بلاگ پسند آیا ہوگا۔ اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا تب تک کے لیے، اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔